वज़ीर-ए-आज़म की जिंदगी को खतरा है, कत्ल की साजिश की जा रही है। तहरीक इंसाफ के रहनुमा फैसल वावड़ा का दावा। फैसल वाडा साहब जो हैं उन्होंने ये कहा कि इमरान खान साहब को कत्ल करने की साजिश हो रही है, इसलिए उनको कहते हैं कि जब भी आप जलसे में जाएं, तकरीर करने के लिए जाएं, तो बुलेट प्रूफ ग्लास जो है वो डाइस पर होना चाहिए। टांग का इलाका है, साउथ वज़ीरिस्तान के साथ अफ़गान बॉर्डर के करीब वाक़या इलाका है। वहाँ पे एफसी कैंप पर हमला हुआ और फायरिंग का ये तबादला रात को शुरू हुआ था और ये सुबह तक जारी रहा, जिसमें 4 जो पॉलिटिकल सिक्योरिटी पर्सनल्स हैं वो शहीद हुए और इसके साथ साथ 3 जो लोग थे वो मारे गए हमलावर और एक को जिंदा पकड़ा गया। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ इस हमले की जिम्मेदारी भी तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने कबूल की है। खुरासानी ने जो है कहा है कि ये अटैक हमने किया और ये सिलसिला जारी रहेगा। खान ने अपनी जान की बाजी लगाकर पाकिस्तान का सौदा नहीं होने दिया। ये गुलाम ज़हनियतें इस बात को क्या समझेंगी? अगर उस तो अब मामला यह है जी कि टांक में पाकिस्तान के हमारे एक सिक्योरिटी फोर्स पर, चेक पोस्ट पर अटैक हुआ है और बड़ा सीरियस अटैक हुआ है। हमारे कोई काफ़ी जो हमारे जवान हैं वो शहीद हुए हैं और यानी 4 या 5 हलाकतों की इतला है, शहादतों की इतला है। अब ये सारी चीज़ के अंदर आपने देखा कि एक शख्स चुप है। कौन? मोहिद यूसुफ साहब, मोहिद यूसुफ नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर जी, वो चुप है। ये जो किया जा रहा है ये पाकिस्तान के साथ खिलवाड़ है। इमरान खान को क्या परवाह है? वो तो कहते हैं मेरी जान क्या, मेरा इक्तदार भी चला जाए तो मुझे कोई परवाह नहीं। वो खत का जो अब आपके इल्म में आ गया है, खबरें आपने देख ली होंगी, जिस खत का ड्रामा इसने लगाया हुआ था, वो धमकी भरा खत दरअसल पाकिस्तान के ही एक एम्बेसडर ने एक असेसमेंट भेजी है फॉरेन मिनिस्ट्री को। तो ये हमारे ही पाकिस्तान के एक एम्बेसडर ने इंटरनल मेमो भेजा वजारत खारजा को, जो इसने बतौर वज़ीर-ए-आज़म इस तक पहुंचा, शाह महमूद कुरैशी ज़ाहिर है। तो वो उस लेटर को, जो कि एक रिस्क असेसमेंट जैसे कहना चाहिए, या असेसमेंट्स होती हैं, यानी कि अगर ये हुआ तो वो होगा, यूं हुआ तो ये होगा, वो असेसमेंट्स हैं जिनमें ज़ाहिर है कि अमेरिका जो है वो बहुत सारी मामलात में, वेस्ट बहुत सारे मामलात में कंसर्न है। वो कहते तो हैं, तो वही असेसमेंट उससे मिलती जुलती। फाटफ में मिसाल के तौर पे ग्रे लिस्ट में हम क्यों पड़े हुए हैं? ज़ाहिर को रिजर्वेशन है ना, उनकी कोई ढकी छुपी बात है। IMF जो हमें जलील करके कर्जा दे रहा है, वो कुछ छुपाता है किसी से? यानी जिन कंडीशंस पे वो पैसा हमें देता है, जलील करता है, दुनिया के सामने ही है ना। अच्छा, अब ये तो जो बाइडन नाराज़ है, अफगानिस्तान के ऊपर भी नाराज़ है कि आपने एक किस्म का, आपने कह दिया कि उन्होंने गुलामी की जंजीरें तोड़ दी हैं, फिर आपने इस किस्म की बयानबाजी की। अच्छा, अब एक सुपर पावर है, वो एक शिकस्त हो रही है उसको, और वो कहता है मेरी शिकस्त का आधा रोल जो है वो तो पाकिस्तान ने किया, हमारी मदद नहीं की और हमारे साथ धोखा करते रहे, हमें कहते रहे आपके साथ हैं, एक्चुअली तालिबान के साथ थे। और ऊपर से ये कह रहे हैं कि गुलामी, और क्रेडिट ले रहे हैं कि हमने गुलामी खत्म की है, इनके जो प्राइम मिनिस्टर। तो क्या वो आपको हारा आके डालेंगे? एक सुपर पावर है, वो आपको हार डालेगी। और ये वही सुपर पावर है जिसके पास आप जाते हैं पैसे लेने के लिए, हथियार लेने के लिए और तजारत करने के लिए। तो ये तल्लुकात तो खराब रहे हैं और बेहतर नहीं हुए। तो अब मामला यह है जी कि टांक में पाकिस्तान के हमारे एक सिक्योरिटी फोर्स पर, चेक पोस्ट पर अटैक हुआ है और बड़ा सीरियस अटैक हुआ है। हमारे कोई काफ़ी जो हमारे जवान हैं वो शहीद हुए हैं और यानी 4 या 5 हलाकतों की इतला है, शहादतों की इतला है। और हमले, जो एक सिलसिला हमलों का बाहर से हो रहा है, वो रुक नहीं रहा। और जाहिर है कि यही बहुत तशवीश और परेशानी हर पाकिस्तानी को थी कि इस वक्त जिस क्राइसिस में हम हैं, पूरा मुल्क, उसमें ये मदारियों और मसखरों, जोकरों की, नशइयों की और जैसे कहना चाहिए ये काले जादूगरों की हुकूमत थी। हम बर्बाद होते चले गए और वो सिलसिला जो है, अब इसको पकड़ना, मतलब इसको अरेस्ट करना, इनको मुश्किलात को अरेस्ट करना, उस जानिब ज़ाहिर है कि अब तवज्जो होनी चाहिए, क्योंकि ये हमले जो बढ़ रहे हैं ये एक तरफ से हैं। बलूचिस्तान में भी हालात को अच्छे नहीं हैं, काबिल इत्मीनान भी नहीं है। और IMF और वर्ल्ड बैंक वगैरह ये जो करके जा रहे थे, पेट्रोल की जो 10 रुपये इन्होंने कीमत, वो मुआहदे से इफेक्टिवली IMF के हमें निकाल फेंका है। अब वो IMF अब हमें दोबारा जो है ये 20 या 30 रुपये के करीब, अब आप तैयार रहिए कि ये पर लीटर इजाफा होगा। सवाल ही पैदा नहीं होता कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान इस्तीफ़ा दें। आखिरी बॉल तक वो लड़ने के लिए तैयार हैं।
پھر خط کا معاملہ جو ہے وہ بھی آج کافی ڈسکس ہوتا رہا. آج وزیر اعظم عمران خان نے اینکرز اور سینئر صحافی جو تھے ان کے ساتھ اس خط کے مندرجات شیئر کیے اور یہ بتایا کہ کس طرح سے پاکستان کے خلاف عالمی سازش ہو رہی ہے اور کس طرح سے خطرہ سمجھا جا رہا ہے وزیر اعظم عمران خان کو, اور ان کو بدلنے کے لیے یہ امپورٹ کی گئی ہے تحریک عدم اعتماد. آج انہوں نے اپنے جو بات چیت ہوئی ہے اینکرز کے ساتھ اس میں یہ بتایا ہے. اس کے بعد کچھ وفاقی وزراء نے میڈیا ٹاک بھی کی. فیصل واڈا صاحب جو ہیں انہوں نے یہ کہا کہ عمران خان صاحب کو قتل کرنے کی سازش ہو رہی ہے, اس لیے ان کو کہتے ہیں کہ جب بھی آپ جلسے میں جائیں, تقریر کرنے کے لیے جائیں, تو بلٹ پروف گلاس جو ہے وہ ڈائس پر ہونا چاہیے. یہ کہ ریاست پاکستان کو دھمکی دی گئی تو ایک انسان کا خون کھولا اور اس نے کہا ایبسولوٹلی ناٹ. میں تو صرف اتنا کہوں گی کہ پرائم منسٹر عمران خان نے عوام کے ووٹ کا, ان کے اعتماد کا حق ادا کر دیا اور پورے سسٹم سے ٹکرا دیا. اگر عمران خان کے خلاف عدم اعتماد اس لیے لائی گئی ہے کہ مغرب کی غلامی سے اس نے انکار کیا ہے تو پوری قوم کہتی ہے ایبسولوٹلی ناٹ. اگر اس نے چوروں سے ملنے سے انکار کیا ہے تو پوری قوم کہتی ہے ایبسولوٹلی ناٹ. اگر اس نے اسرائیل کو تسلیم کرنے سے انکار کیا ہے تو پوری قوم کہتی ہے ایبسولوٹلی ناٹ. اگر اس نے کہا ہے کہ میں کشمیر کا سودا کر کے ہندوستان سے تجارت نہیں کروں گا تو پوری قوم کہتی ہے ایبسولوٹلی ناٹ. اگر وہ کہتا ہے میں امریکہ کو اڈے نہیں دوں گا تو پوری قوم کہتی ہے ایبسولوٹلی ناٹ. اگر وہ ڈرون کی اجازت نہیں دیتا, اگر وہ سینٹرل ایشین کنٹریز روس اور چین سے دور رہنا قبول نہیں کرتا, میں تو صرف اتنا کہوں گی خان نے اپنی جان کی بازی لگا کر پاکستان کا سودا نہیں ہونے دیا. یہ غلام ذہنیتیں اس بات کو کیا سمجھیں گی؟ آپ لوگوں نے دیر نہیں کر دی. اب سے کچھ دیر پہلے یہ بھی خبریں آ رہی تھیں کہ وزیر اعظم تیار ہیں اپنے اتحادیوں کو بھی وہ خط دکھانے کے لیے. اگر پہلے ہی اتحادیوں کو وہ خط دکھا دیے جاتے تو ڈیفینیٹلی وہ بھی محب وطن پاکستانی ہیں, وہ بھی اس کے مطابق ہی فیصلہ کرتے. اگر 7 مارچ کو یہ خط ریسیو ہوا, جی 7 مارچ کو خط ریسیو ہوا تو اس کے لیے 27 مارچ کا انتظار کیوں کیا گیا؟ عائشہ یہی تو فرق تھا میرے لیڈر میں اور ان لیڈروں میں جو آج تک عوام کے سودے کرتے رہے, جو کال ا فرینڈ کے اوپر لیٹ جاتے رہے. یہی تو فرق تھا میرے لیڈر نے کہ میرے لیڈر نے کہا میرا اقتدار جاتا ہے تو جائے لیکن میں قومی مفاد میں ایسی کوئی چیز نہیں کروں گا. آج بھی وہ صرف اتنا کہتے ہیں کہ یہ جو کیا جا رہا ہے یہ پاکستان کے ساتھ کھلواڑ ہے. عمران خان کو کیا پرواہ ہے, وہ تو کہتے ہیں میری جان کیا, میرا اقتدار بھی چلا جائے تو مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے. اس نے اس دن جلسے میں پاکستانیوں سے ایک ہی وعدہ لیا اور وہ وعدہ یہ تھا کہ وعدہ کرو میرے پاکستان کہ کوئی ایسا حکمران نہیں آنے دو گے جو تمہارا سودا کرے گا. میں تو کہتی ہوں ایک طرف کھڑے ہیں ڈان لیکس کرنے والے, میمو گیٹ سکینڈل کرنے والے, بلیک واٹر کو ویزے دینے والے, اسامہ بن لادن پہ مبارکباد کے واشنگٹن ٹائمز میں خط لکھنے والے, اور ایک طرف کھڑا ہے جو کہہ رہا ہے کہ میں ملکی مفاد میں کسی قسم کا سودا نہیں کروں گا. اگر پہلے وہ خط اس لیے سامنے نہیں لایا گیا کہ وہ ملکی مفاد کے لیے تھا تو اس وقت سامنے لانے سے یہ تاثر ملتا ہے کہ اب ان کے پاس کوئی راستہ نہیں بچا تھا. اپنی حکومت کو یا اپنے آپ کو بچانے کے لیے سامنے یہ خط لانا ضروری ہو گیا تھا ان کے لیے. بالکل ایسی بات نہیں ہے. بات صرف اتنی ہے کہ ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اس عدم اعتماد کے تانے بانے کہاں سے مل رہے ہیں, اس عدم اعتماد کو کس طرح سے بیرونی فنڈ کیا جا رہا ہے, اس عدم اعتماد میں استعمال ہونے والی کٹ پتلیاں کون ہیں. بیٹھے ہوئے ظفر ہلالی صاحب, میں ان سے کہتی ہوں ان سے پوچھیں جب بھٹو کے اگینسٹ آیا تھا تو کون اس سازش میں شامل تھا؟ انہی کے والد محترم, انہی کے بزرگان جو آج بھی کٹ پتلیاں بنے ہوئے ہیں بیرونی آقاؤں کے. بات صرف اتنی ہے, نہ ہماری جائیدادیں باہر, نہ ہمیں کوئی ڈر باہر, نہ ہم نے یہ کہنا ہے کہ کال آئے گی تو ہم فوجی اڈے بھی دے دیں گے, کال آئے گی تو ہم ہر طرح کی جسے کہہ لینا کہ مطلب اس لیے کہ ہم نے تو اپنی جائیدادیں بچانی ہیں. عمران خان صاحب کا تو سٹیک پاکستان ہے, عمران خان صاحب کا تو سٹیک پاکستانی عوام ہے.